मैं अभी कल रात ही पहुंचा हूं। गुड फ्राइडे को छुट्टी की, सॉरी फॉर दैट। तो मैंने कहा ईस्टर को मैं कलीसिया में आना चाहता हूं। तो आते ही मैंने अपनी फैमिली को, बच्चों को पैगाम भेजा, अराइव्ड इन लाहौर सेफली। यसु नासरी अराइव्ड इन हेवन सेफली। उन्हें भी ईमेल लिखी, उन्हें व्हाट्सएप भेजी। ओदी व्हाट्सएप भी निराली, ईमेल भी निराली। होर की है तुहाडे कोल? टिकटॉक, इंस्टाग्राम। उसने भी एक इंस्टाग्राम रूहुल कुद्स नाज़िल किया। यह सबूत है, आई हैव अराइव्ड इन हेवन। मैं आसमान पर पहुंच चुका हूं, जिंदा हूं, जलाली हूं, सरबुलंद हूं। आसमान जमीन का कुल इख्तियार मेरे पास है। रूहुल कुद्स नाज़िल करके उसने बता दिया। नहीं तो खरे ही शक च रहिंदे, यसू पहुंच गए हैं। उन्हें कहा मैं तानू कुदरत नाल दसना मैं पहुंचया वां या नहीं। मैं दूसरा मददगार भेजूंगा, रूहुल कुद्स, और कुदरत से नाज़िल हुआ। जोर की आंधी, आंधी भी कहन डई सी यसू पहुंच गया है। आसमान से आग के शोले की जुबानें, ठंडी ठार जिंदगी खत्म, उन पर आकर ठहरी। ग्रीक जुबान में है उन पर आ बैठी, और वो सब रूहुल कुद्स से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे। जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी, ये ईस्टर लाइफ है, ये कुदरत की जिंदगी है। सारा यरूशलेम उठे आ गया। आवाज में बरकत, कुदरत, मोहब्बत, कशिश, जिंदगी। नदियां जारी हो गई। हजारों के हिसाब से लोग वहां पर इकट्ठे हो गए। और ये शागिर्द जो बेचारे कभी इन्होंने कभी किसी ने माइंड ही नहीं सी कीता, ये कोनों पर थे, ये इन्हें कोई पूछता ही नहीं था। अब सारी दुनिया का ये सेंटर बने हुए हैं और लोग कह रहे हैं एक ही हो रहा है। और वो आए हुए थे सारी दुनिया से, जिवें अहीं नहीं क्रिसमस मनाउण लई, ईस्टर मनाउण लई हर कितों कितों आ जाने हैं। वहां भी ईद पेंतिकोस्त पर सारी दुनिया से यहूदी आए हुए थे ईद पेंतिकोस्त मनाने के लिए। वो सारी भीड़ लग गई और शागिर्द रूहुल कुद्स से भरे हुए हैं और वो गैर जुबानें बोल रहे हैं और खुदा की कुदरत के बड़े बड़े कामों का बयान कर रहे हैं। क्या जिंदगी है। और इन जुबानों में ये इंट्रोडक्शन है रूहुल कुद्स का। एक अजीब बात ये हुई कि वो तो खैर जुबानें बोल रहे थे, उन्होंने वो जुबानें सीखी भी नहीं थी। कोई रोम से है वो रोमी बोल रहा है, कोई ग्रीस से है वो यूनानी बोल रहा है, कोई अरामी बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है। मुख्तलिफ जुबानें। हर एक जो सुन रहा था उन्हें ये नाल ही तर्जमा भी होण दिया सी। ये भी अजीब ही मौजज़ा है। हर कोई ये समझ रहा था कि ये मेरी ही बोली बोल रहे हैं और उन्हें समझ आ रही थी। पता नहीं क्या क्या मैसेजेस उनको जा रहे थे। फिर पतरस खड़ा हुआ और उसने कहा, वो कह रहे थे एक ही है भाई, ये रूहुल कुद्स की है भाई। उसने योएल की किताब में से दूसरे बाब में से हवाला निकाल लिया
کہ یہ وہ ہے جس کی بابت لکھا ہے آخری دنوں میں یوں ہوگا کہ میں اپنے ہر فرد بشر پر روح القدس کو نازل کروں گا. تمہارے بیٹے تمہاری بیٹیاں نبوت کریں گی, تمہارے جوان رویا, تمہارے بڈھے خواب دیکھیں گے, نبوت کریں گے, عجیب زندگی ہوگی. اس لیے یسوع ناصری مردوں میں سے جی اٹھا. اچھا ہن تسی آپے ہی سوچو کہ یسوع ناصری تو آیا روح القدس دینے, تو اگر میں روح القدس سے بھرتا ہی نہیں ہوں تو گیت میں گاتا ہوں کہ ہیلیلویا بولو یسوع زندہ ہو گیا, اور بات بھی سچ ہے, لیکن اس زندہ مسیح کا گفٹ روح القدس, اس کا تجربہ نہیں ہے میرے پاس, تو پھر تو ایموشنل گیت ہی ہوگا, روح سے بھری ہوئی زندگی نہیں ہوگی. یوحنا بپتسمہ دینے والا, اس کا میسج ہی یہ تھا, میں تو تم کو توبہ کے لیے پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں, میرے بعد ایک آنے والا ہے جس کی جوتی کا تسمہ کھولنے کے میں لائق نہیں. وہ کیا کرے گا؟ بولو زور نال. وہ تمہیں روح القدس اور آگ سے بپتسمہ, اس کا تو کام ہی ہے, وہ تو آیا ہی اسی لیے. اس کے لیے اس نے صلیب پر جان دی کہ روح القدس جس برتن میں آنا ہے, اس کو پاک کرنے کے لیے, اس کو نیا کرنے کے لیے میرے خون کی ضرورت ہے. کوئی مذہب, کوئی رسم, کوئی تعلیم, کوئی چیز انسان کے گندے دل کو, پاپی دل کو پاک نہیں کر سکتی. ایک ہی دوائی ہے, اور وہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح کا خون ہے جو ہم کو پاک کر دیتا ہے. آمین. تو جب دل دھل جاتا ہے تو اب جب ایک دھلا ہوا دل وہ دعا کرتا ہے, اے یسوع ناصری اب مجھے وہ گفٹ دے جو تو دینے کے لیے آیا, تو وہ دیکھتا ہے کہ یہ میرے بیٹے کے خون سے دھل چکا ہے, وہاں روح القدس آ جاتا ہے. اس لیے مسیح صلیب پر موا, اس لیے مسیح مردوں میں سے جی اٹھا کہ ہم سب روح القدس سے بھر جائیں. تو یہ پہلا گفٹ ہے. کیا آج آپ روح القدس سے بھرے ہوئے ہیں, پیاسے ہیں, بھوکے ہیں, دعا کرتے ہیں, اسٹڈی کرتے ہیں, روح القدس کے بارے جانتے ہیں؟ یہ پہلا گفٹ ہے. دوسرا گفٹ, پہلا گفٹ کیا ہے؟ زور نال بول ہی دیو, روح القدس, ہولی اسپرٹ. دوسرا گفٹ اب پڑھیں کلام مقدس میں سے افسیوں 4 باب. کلام کھولیے اور دیکھیے. افسیوں 4 باب 8ویں آیت سے کیا لکھا ہے؟ اسی واسطے وہ فرماتا ہے کہ جب وہ عالم بالا پر چڑھا تو کن کو ساتھ لے گیا؟ قیدیوں کو, اور آدمیوں کو کیا دیے؟ انعام دیے. یسوع زندہ ہوا, عالم بالا پر چڑھا, قیدیوں کو ساتھ لے گیا. یہ قیدی زبور 68 میں سے یہ اقتباس ہے آگے. اس کا مطلب ہے جب یسوع ناصری مر گیا, قبر میں چلا گیا اس کا جسم, وہ خود عالم ارواح جس کا ذکر اس نے لازر اور امیر آدمی کا واقعہ بتا کر کیا,
عالم ارواح میں دو گروپس تھے. ایک تفسیر یہ ہے، اور بھی ہیں. ایک حصہ وہ تھا جس میں پرانے عہد نامے کے ایماندار نبی مقدسین ان کی روحیں جاتی تھیں. ایک حصہ وہ تھا جہاں دولت مند آدمی کی طرح لوگ آگ میں جاتے تھے. یسوع ناصری عالم ارواح میں اس جگہ گیا جہاں پر پرانے عہد نامے کے سارے ایماندار قید میں تھے، وہاں پڑے ہوئے تھے، لیکن ابراہم کی گود میں تھے، آرام میں تھے، عذاب میں نہیں تھے. یسوع ناصری وہاں پر پہنچا اور اس نے ان کو کہا، میں نے تم سب کے لیے اپنی جان صلیب پر دی ہے، اب میں اپنے باپ کے پاس جا رہا ہوں، تم سب میرے ساتھ آؤ گے. اور وہ سارے قیدی آسمان پر گئے، اور کیا ویلکم، کیا گرینڈ وہاں پر واقعہ ہوا ہوگا. قیدیوں کو ساتھ لے گیا، آدمیوں کو کیا دیے؟ انعام دیے. اگے بریکٹ چے اس کے چڑھنے سے اور کیا پایا جاتا ہے سوائے اس کے کہ وہ زمین کے نیچے کے علاقے میں اترا بھی تھا. یہ اترنے والا وہی ہے جو سب آسمانوں سے بھی اوپر چڑھ گیا تاکہ سب چیزوں کو معمور کرے. بریکٹ کلوز. 11ویں آیت کہتی ہے انعام کون سے ہے؟ انعام ہے اسی نے بعض کو کیا دیا؟ رسول، بعض کو نبی، بعض کو مبشر، بعض کو چرواہا اور استاد بنا کر دے دیا. انعام دے دیے. یعنی خادم، بلائے ہوئے، مسح شدہ، جنہیں بنایا گیا ہے. خادموں کو بنایا جاتا ہے، محنت کی جاتی ہے، شاگردیت میں لایا جاتا ہے، نمونہ دیا جاتا ہے، محنت کی جاتی ہے. یہ مشقت ہے، یہ مشکل کام ہے، یہ رات دن کا کام ہے. بنا کر دے دیا. یہ رسول کون ہے؟ وقت نہیں کہ اب ہم سارے رسولوں کے بارے 3 قسم کے ہیں، لیکن رسول 5G 5G ٹیکنالوجی جے وہ آج کل کیڑی چلی ہے؟ 4G 5G لے ساڑھے کو پہلی صدی دی 5G ٹیکنالوجی. رسول یہ وہ خادم ہیں جو چرچ میں گورنس، پہلی جی گورنس، یہ لوگ روحانی اختیار رکھتے، کلیسیاں بناتے، منسٹریز کو اسٹیبلش کرتے، چرچز پائنیئر کرتے، سختیاں جھیلتے، مگر ایمان میں قائم رہتے ہیں. یہ رسول ہیں. یہ گورننگ منسٹری ہے. دوسری منسٹری نبی. سیکنڈ جی گائیڈنگ منسٹری، رہنمائی دینے والے مسح شدہ خادم. They speak the word of God in the Holy Spirit. نبوت اور کلام کے ذریعے رہنمائی کرتے، وہ خداوند کی مرضی پوری کرتے ہیں. ایک کلیسیاں دیاں اکھاں جے. نبی، گائیڈنگ، مبشر، گیدرنگ سرونٹس آف گاڈ. اے تھرڈ جی جو کھوئے ہوئے لوگوں کو مسیح کی انجیل کی قدرت سے بشارت دے کر لوگوں کو کلیسیا میں خدا کی بادشاہی کے لیے جمع کرتے ہیں. دے گیدر. چرواہے، گارڈنگ
GUARDING, guarding ministers, pastors, shepherds, بھیڑوں کو درندوں سے، بھیڑیوں سے، بدعتوں سے، غلط تعلیمات سے گارڈ کرنے والے، محفوظ کرنے والے، تعلیم کے ذریعے انہیں بتانے والے، ان کی پرورش کرنے والے، ان کی ترقی کے لیے خدا نے پاسٹرز دیے. یہ انعام ہیں. ہمارے ملک میں تو یہ باہر آئی جہاں دل کردا پادریاں دے خلاف. وہ کئی تے ہے نے جڑے بیچارے ایویں بائبل پائی بغل چ تے پادری بن گئے کہ یہ واہ پیسے آتے ہیں، یہ واہ کانٹیکٹس بنتے ہیں. یہ تو خیر ہے ہی ہو جانے ایسے. لیکن جو بلائے ہوئے خادم ہیں، مسح شدہ ہیں، جن میں خداوند کا روح کام کرتا ہے، وہ دو چند عزت کے لائق ہیں. جو ان کو چھوتا ہے وہ یہوہ کی آنکھ کی پتلی کو چھوتا ہے. پانچواں گفٹ، استاد. 5G کیا سے نا ٹیکنالوجی، اسمان دی ٹیکنالوجی جے. یہ گراؤنڈنگ منسٹرز. وہ آج کل تے مشیناں نکل آئی ہیں. اے چھوٹے چھوٹے ہونے سا تو وہ بنیادیں پہلے گھر بنانے کے لیے کھودا کرتے تھے، پھر وہ روڑی سٹنی. آج کل بھی سٹ دینے. اچھا پھر اتنے ادو ہوں سی ساڈے کول دموسا. دموسا کنے کنے سنیا ہے؟ وہ تمہیں تو بہت پتہ ہے بھائی. اچھا یہ دموسا کی کرتا سی؟ کیوں؟ بنیاد مضبوط ہو. دموسا کٹنا کہ کمزور نہ رہے، مکان بننا. یہ گفٹس، یہ منسٹرز، یہ خادم، یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ بنیادیں، روحانی بنیادیں، ایمان کی بنیادیں، ایمان کی سچائیاں، کلام مقدس، ایدی پرتی، ایدی روڑی، سیمنٹ، ریت، دموسا کٹنا ہے، باؤنا ہے چنگی طرح، تاکہ اتنے 3 منزلہ 4 منزلہ بھی کار بن جاوے تے بنیاد مضبوط ہو. آج مسئلہ یہ ہے ایمانداروں کی بنیادیں مضبوط نہیں ہیں. یہ خادموں کا کام ہے. یہ گفٹس دیے. اچھا اے ان خادمہ لی بھی کلام جے اگے جے کیا لکھا ہوا ہے؟ یہ کیوں گفٹ دیے؟ اسی نے بعض کو رسول، بعض کو نبی، بعض کو مبشر، بعض کو چرواہا اور استاد کیا کر کے بنا کر دے دیا. ہیلیلویا. یہ زندہ مسیح نے دے دیا تاکہ مقصد کی یہ مقدس لوگ کامل بنے. کامل کے لیے جو گریک لفظ ہے وہ ہے کاٹرٹسموس. میں اس لیے دسن دیا کہ اگے ایک اور لفظ ہے وہ بھی کامل ہی لکھا ہے. دیکھ رہے ہو؟ وہ کامل بنے، خدمت گزاری کا کام کیا جائے، مسیح کا بدن ترقی پائے. جب تک گول کیے ہم سب کے سب خدا کے بیٹے کے ایمان اور اس کی پہچان میں ایک نہ ہو جائیں اور کامل انسان نہ بنے. پھر کامل آیا. یہاں 2 الگ گریک ورڈز ہیں، اردو لفظ ایک ہی ہے. پہلا لکھا ہے جو ہم جب تک مقدس لوگ کامل بنے
ईमानदारा ने कामल भी बनना है। कामल का काटटिस्मोस का मतलब है टूटी हुई चीज को जोड़ देना, या जिस मकसद के लिए कोई चीज बनाई गई और वो मकसद पूरा नहीं कर रही, अपना बुलावा पूरा नहीं हो रहा, क्योंकि वो चीज टूटी हुई है। मसलन हड्डी टूट गई है, इसका काम था कि मुझे मेरे पांव पर खड़ा करे। ये खादिम क्या करते हैं, ये तालीम से, दुआओं से इस हड्डी को जोड़ देते हैं, कामिल कर देते हैं, ताकि मुकद्दस आदमी टुरे। ये कामिल का मतलब है। कुर्सी है, उसका एक फंक्शन है कि उस पर बैठा जाए, वो इसलिए बनाई गई है। अगर उसकी कोई लेग टूट जाती है, दो टूट जाती हैं और वो उस पर बैठा ही नहीं जा सकता, इसका मतलब है कुर्सी अपने मकसद को पूरा नहीं कर रही। ईमानदार मुकद्दस क्यों बुलाया गया, क्यों मसीह में है, क्यों उसकी बादशाही में है, कि वो गवाही दे, वो प्रस्तिश करे, वो तरक्की करे, वो शागिर्द बने, वो आसमान के लिए तैयार हो, वो रूहुल कुद्स से मामूर होकर जिंदगी गुजारे। अगर ये पूरा नहीं हो रहा तो वो टूटा हुआ है, ਉਹਨੂੰ ਤਰੇੜ ਆਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਚ पानी पाओ वग जाता है। मुकद्दस लोगों को कामिल बनाना, जोड़ देना, मरम्मत करना, बहाल करना, ठीक कर देना, इनको बहाल कर देना, ताकि वो खुदा की तरफ से जो उनके लिए मकसद है वो उसको पूरा कर सके। एक खादमा का काम है। आजकल तो बाहर आई है, खादम आप तो ठीक हो जाते ने, इंज ही है ना। कलीसिया टूटी रहती है। उनका काम है, ये इस तरह है जैसे क्रिकेट च कोच नहीं होंगे। किस किस ने सुना हुआ है क्रिकेट में कोच भी होते हैं, है? कोच का क्या काम है कि आप ही खेडेगा जाके ग्राउंड च। ओदा काम है भाई क्रिकेटर्स नू, मुकद्दसां नू, यानी क्रिकेट दे मुकद्दस खिलाड़ी, उनको तैयार करना, ये कोच का काम है। खादिम का काम ईमानदारों को, कलीसियाओं को तैयार करना कि वो कामिल बने, खिदमत गुजारी का काम किया जाए, वो खिदमत करें, वो गवाही दे, वो बालिग हों, वो मैच्योर हों। तो कौन सा पास्टर कामयाब है, कौन सा खादिम कामयाब है? वही जिसकी खिदमत में लोग तैयार होते हैं और वो काम करते हैं और फल लाते हैं और मसीह को जलाल देते हैं। आगे क्या लिखा है? ताकि मुकद्दस लोग कामिल बने, खिदमत गुजारी का काम किया जाए और मसीह का बदन तरक्की पाए, कलीसिया तरक्की करे। जब तक तरक्की करती जाए, जब तक खुदा के बेटे के ईमान, उसकी पहचान, खुदा के बेटे की पहचान, उसको जानना, उसका तजर्बा, वो कौन है, वो क्या करता है, उसकी नेचर, उसका किरदार, उसके पर्पसेस, उसकी पहचान में एक ना हो जाए और कामिल इंसान ना बने। यहां दूसरी बार कामिल, यहां पर ग्रीक लफ्ज है टेलियोस, काटटिस्मोस नहीं। इसका मतलब है प्रोसेस से गुजर कर रूहानी तौर पर बालिग हो जाना, मैच्योर हो जाना, फुली ग्रोन,
completeness of Christian character. कलीसिया कामिल बने, मैच्योर बने, बालिग हो। ते भाई जे 20 साल हो गए ने निजात पाया ते अजे भी जी मेरा नाम ते थले लिखा है, उत्ते नहीं लिखा, वो कोई मैच्योर नहीं जी होया। और लग्या जे सानू सलाम भी नहीं सू कीता, बोलना ही नहीं ओदे नाल। ये मैच्योरिटी नहीं है। खुद गर्ज रहना ये भी मैच्योरिटी नहीं है। जिद्दी रहना, बच्चे ही रहना, छोटी छोटी बातों पर लड़ते ही रहना। खादिम जो है उनकी खिदमत क्या इनाम है, ये क्या इनाम है। ये इनाम की देते ने, रसूल दे देते ने, वाह, नबी दे दिए, पास्टर्स दे दिए, मुबशर दे दिए, उस्ताद दे दिए। ये मसीह दे गिफ्ट जे। तो कहते हो कि तो डॉलर नहीं लिखा, यह गिफ्ट नहीं आ रहा। मैं कह दिया रसूलों के मुकाशफात च डॉलर भी ने। रूहानी तालीमात में यूरोस भी हैं, रुपये भी हैं, बिजनेस भी है, खूबसूरती भी है, और वीजे भी हैं। यही गिफ्ट मंगन है जे ना। ये सारी चीजें खुदा के बेटे यीशु मसीह में हैं, जो मुर्दों में से जी उठा है। हालेलुया। शुक्र है भाईया वीजे का नाम लिया तो सारियां तालियां सुटियां। देखो एल्डर साहब कलीसिया ताजा हो गई। लेकिन बातें मैं ठीक कर रहा हूं आपसे। वो किसी ने अब्राहम की तफसीर की, जब खुदा ने उसे कहा कि आसमान की तरफ देख, सितारों को गिन, तेरी औलाद ऐसी ही होगी। तो किसी ने तफसीर ये की है कि जो खुदा की तरफ देखते हैं उनके लिए जमीन छोटी हो जाती है, वो आसमानों को ही देखते हैं। हालेलुया। गौर करें, मसीह के शागिर्द बेचारे मच्छियां फड़न वाले और मजदूर आदमी, दुनिया के स्टैंडर्ड्स के मुआफिक पढ़े लिखे भी नहीं। मसीह उनको कह रहा है तुम सारी दुनिया में, सारी कौमों में जाकर इंजील की मुनादी करो। तो तुझे कहते उनकी यार असी करनी है, तो उन्होंने दियां जुबाना, वो किराए, वो वीजे। उसने आगे फरमाया है आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। हालेलुया। यीशु नासरी के लिए जोरदार तालियां। हालेलुया। यीशु नासरी आसमान पर अपने लोगों के लिए शफात कर रहा है। हमारे लिए आसमान पर जगह तैयार कर रहा है। जिंदा यीशु खुद हमारे लिए सबसे बड़ा इनाम और उसकी जलाली आमद की उम्मीद, ये उसके गिफ्ट्स हैं। लेकिन आओ, जिंदा मसीह सिर्फ नवे कपड़े पाउण दा ना नहीं, अगरचे तुसीं अच्छे बड़े लग रहे हो जिन्हां जिन्हां भी नवे कपड़े पाए ने। यू लुक सो नाइस। हर इतवार नवे कपड़े पा के आओ। लेकिन ईस्टर इससे बड़ा दिन है। एक लिबास, सबसे ज्यादा कुव्वत का लिबास, मसे का लिबास, रूहुल कुद्स की मामूरी का लिबास, और ये यीशु नासरी इनाम में देता है। आओ सारे अपनी आंखें बंद करें और दुआ करें।